برابر ہو جائے گا یہ اپ ریٹ شٹ ڈاؤن اتا ہے یار تو سکیورٹی تنگ نہ کرو غریب لوگوں کو تنگ نہیں کرتا اوے تنگ نہ کرو اور لالا کل نہیں ملنے سن لگ 10000 تنگ دے यार तो उसी सिक्योरिटी तंग ना करो गरीब लोगों को तंग नहीं करता वो तंग ना करो और लल्ला कल नहीं मिलने से लग 10000 तंग दे यार तुसी सिक्योरिटी तंग ना करो गरीब लोगों को तंग नहीं करता वो तंग ना करो और लल्ला कल नहीं मिलने से लग 10000 तंग दे